अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वो ज़मीन ज़मीन न रही, वो आसमां आसमां न रहा, वो कवानीन न रहे। आखिर ये दुनिया भी अब अपनी नई रफ्तार पर चलनी शुरू हो चुकी है। लोगों को घबराने की और घबराहट में रहने की कोई ज़रूरत नहीं है। लिहाजा जो भी आप भटकल आएंगे, चाहे वो दुबई से हो, कहीं से हो, उनके लिए क्वारंटाइन का कानून रखा गया है। क्वारंटाइन यानी घबराने की कोई बात नहीं है। उसमें आपको रखा जाता है। जिस तरह आप घर में अपने रूम में रहते हैं, इसी तरह क्वारंटाइन में भी आपको वही रूम में रखा जाता है। इस वक्त हम APS वो इलाका जहाँ पर वो कैंपस जहाँ पर दुबई से लौटने वाले लोगों को क्वारंटीन किया गया था, उसके करीब ही के इलाके में हम मौजूद हैं और हम यहाँ पर पूरे एहतियाती तदाबीर को इख्तियार करते हुए हम लोग यहाँ पर पहुँचे हैं। और इस वक्त हम जानने की कोशिश करेंगे कि लोगों से, क्योंकि उनके 14 दिन अब पूरे हो चुके हैं, अब उनकी जाने की तैयारी है। लोगों के चेहरों पर हमें खुशी के आसार भी मिले, गमी के आसार भी मिले। खुशी के आसार तो थे कि घर लौट रहे हैं, और गमी के आसार भी थे क्योंकि उन्हें 7 दिन मज़ीद अपने घरों पर होम क्वारंटाइन किया जा रहा था। आइए, हमने लोगों से जब बात की तो कैसे कैसे अपने ख्यालात का इजहार किया। एक बात आपको बता दें कि इसमें तमाम मज़ाहिब के लोग एक साथ यहाँ पर क्वारंटाइन थे। तकरीबन 100 की आदत में लोग यहाँ पर क्वारंटाइन हैं, बाकी लोग कोला पैराडाइस में क्वारंटाइन हैं। देखिए ये खुसूसी रिपोर्ट। कोरोना वायरस के फैलाव के बाद हज़ारों की तादाद में लोग वतन अजीज़ का रुख करने के बारे में सोचने लगे थे और अपने अत्तर मकदूर कोशिशें भी शुरू कर दी थीं। हुकूमत ने भी वंदे भारत मिशन के तहत वतन वापस लाने के लिए कोशिश की थी, लेकिन हज़ारों की तादाद में बैरून में मुकीम अफराद को वापस लाना कोई आसान काम नहीं था। इस ज़िम्न में अपने तौर पर भी कुछ तंजीमों और अफराद ने कोशिशें की थी, जिनमें एक नाम जनाब अतीकुर रहमान साहब मुनीरी का है, जिन्होंने भटकल और आसपास के लोगों को वतन लौटाने का एक ख्वाब देखा जो अल्लाह के फजल और उनके साथियों की कोशिशों के नतीजे में बहुत जल्द शर्मिंदे ताबीर हुआ और एक के बाद दीगरे 2 खुसूसी परवाज़ें मंगलुरु एयरपोर्ट पर पहुंची। इन वतन वापस होने वालों के लिए सबसे बड़ा मसला क्वारंटीन का था। इतनी बड़ी तादाद में इन अफराद के लिए तमाम तर सहूलियात के साथ क्वारंटीन का इंतज़ाम करना कोई आसान काम नहीं था। मजलिस इस्लाह और तंजीम भटकल के ज़िम्मेदारों ने इसके लिए बड़ी कोशिशें और मुख्तलिफ इदारों के ज़िम्मेदारों से राब्ता करके उनके हॉस्टल और इमारतें क्वारंटीन के लिए तलब की। दूसरी तरफ इन इदारों के ज़िम्मेदारों ने भी अपनी दरियादिली का सबूत पेश करते हुए तंजीम की एक आवाज़ पर अपनी इमारतें उनके हवाले कर दी। 7 जुलाई को रासुल खीमा से मंगलुरु के लिए उड़ान भरने वाले खुसूसी तैयारे में 181 अफराद सवार थे, जिनमें ख़वातीन और बच्चे भी शामिल थे। उनमें से 100 से ज़ायद अफराद के लिए क्वारंटीन का इंतज़ाम तंजीम की जानिब से अली पब्लिक स्कूल में किया गया, जहां उनके लिए जुमला इंतज़ामात किए गए, जिनका इतराफ़ खुद वहां पर 14 दिन गुजारने वाले इन दुबई से लौटने वालों ने किया है। मैं सिर से आले मी हिंगा येवन 14 जाले अलहमदुल्ला कांय तकलीफ जाला अच्छा तेकच येतले आमकां बरले 7 दीस मागीर तिंगा बडवले आमकां 14 दीस केले अलहमदुल्ला कांय तकलीफ जाली 14 दीसांक अलहमदुल्ला सावट नॉर्मल अशें अलहमदुल्ला बल्ली आमकां खुशी जाली एटले दवरलां कांय आमकां तकलीफ जाली ना। आतां फावशे इंशाल्लाह फावशे सोडटा आमकां वचचे बल्ली खुशी अशें तर गांवां वचून घरा फॅमिली मिळ्ळ्यान सामको खुशी अशें म्हणटा। APS स्कुलाचे में तंजिमाचे आनी शुक्रिया अदा करता आमी। कोणती किस्माची गो आमकां तकलीफात आनी परेशानियां जाल्ले आमकां। मेरा नाम यूनुस है, मैं शिराली से है। मैं अभी इधर अली पब्लिक क्वारंटाइन सेंटर में अल्हम्दुलिल्लाह इधर का इंतज़ाम बहुत अच्छा है। मैं सोचा था क्वारंटाइन सेंटर बहुत डिफरेंट होगा, क्योंकि बहुत लोग बोल रहे थे क्वारंटाइन सेंटर में ऐसा है वैसा है बोल के सब लोग बोल रहे, लेकिन मैं इधर आके देख रहा हूँ कुछ फीलिंग ही नहीं, बहुत अच्छा लग रहा है मेरे को। कुछ होटल में मैं है बोल के मेरे को लग रहा है। तंजीम को तो हम कितना शुक्रिया अदा करते हैं उतना ही कम है, क्योंकि उन लोग को बहुत इसके पीछे हाथ है, क्योंकि वो लोग बाहर से बहुत काम कर रहे हैं, हम लोग को ये मालूम नहीं पड़ रहा है। और अतीकुर रहमान उनको भी हम शुक्रिया अदा कर रहे हैं, क्योंकि दुबई से हम लोग को इधर तक पहुँचा है, वो बहुत बड़ा काम किया उन्होंने। तंजीम आणि APS बल्ली सबब आमच्या सबब बल्ली कुछ केला अल्लाहचो लाख लाख शुक्र।
علی پبلک اسکول بھٹکل کے ذمہ دار مولانا محمد الیاس ندوی نے فکر و خبر سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے ممکن بھر ان کے لیے انتظامات کیے اور ہمارا عملہ بھی ان کی خدمت کے لیے موجود تھا۔ الحمدللہ یہاں دبئی سے جو ہمارے بھائی کوارنٹائن کے لیے علی پبلک اسکول میں 2 ہفتے سے مقیم ہے، الحمدللہ وہ اچھی خبروں کے ساتھ اچھی صحت کے ساتھ یہاں سے رخصت ہو رہے ہیں۔ ہمیں احساس ہے کہ جس طرح ان کی خدمت کرنی چاہیے تھی ہم نے خدمت نہیں کی، لیکن ہمارے بس میں جو تھا اللہ کے فضل سے ہم نے وہ سب وسائل ان کو فراہم کیے، اور ہمارے اسکول کی طرف سے مستقل ہمارے اساتذہ کرام صبح شام یہاں رہتے تھے ان کی خدمت کے لیے، جس کا خود ان کو بھی احساس ہے۔ اور مجھے بہت خوشی ہے کہ تنظیم نے ہمیں موقع دیا، اور خاص کر ہمارے عتیق الرحمان صاحب انیری نے ہمیں خدمت کا موقع دیا۔ یہ قوم کا ادارہ ہے، ملی ادارہ ہے، ملت کے کاموں کے لیے اگر وقف ہوتا ہے تو کوئی ہم نے احسان نہیں کیا، اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ اس طرح کی خدمات سے یہ لوگ اچھا تاثر لے کر جائیں گے، اور ان کا ربط جو ہے قومی و ملی کاموں سے اس کے بعد بھی رہے گا۔ اور مجھے بہت خوشی ہے کہ 100 سے زائد جو ہمارے نوجوان یہاں پر مقیم تھے بہت اچھی طبیعت کے تھے، اچھے ماحول میں رہے، اور انہوں نے بھی ہمارے اسٹاف کا بہت بھرپور تعاون کیا، اور بہت اخلاق کے ساتھ رہے، پورے اصول ضوابط کے ساتھ رہے، اس کو ملحوظ رکھا، 5 وقت کی جماعت کے ساتھ نماز پڑھتے رہے، اور مغرب بعد ہمارے مولانا صابر صاحب ندوی، مولانا اسماعیل صاحب ندوی ان کی نگرانی کرتے ہوئے ان کے لیے دینی باتیں بیان کرتے تھے، اور اچھے ماحول میں رہے اور دینی ماحول میں رہے۔ اور اکثر لوگوں کا یہ تاثر ہے کہ انشاءاللہ ان چیزوں کی جو ہم نے یہاں پر پابندی کی ہے اس ماحول میں 14 دن تک، اس کے بعد گھر جانے کے بعد اور اپنے کاروبار میں لگنے کے بعد اپنے مراد کے دوران بھی انشاءاللہ ان چیزوں کو ملحوظ رکھیں گے۔ خوشی کی بات یہ تھی کہ ان دبئی سے لوٹنے والوں میں برادران وطن کے بھی کچھ احباب موجود تھے، جنہوں نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے ان انتظامات پر اپنی خوشی کا اظہار کیا، اور مسلمانوں کے درمیان اپنے گزرے ہوئے لمحات کو یادگار لمحات قرار دیے۔ میرا نام راجیش ہے، میں رہتا ہے مینکوڑی، میں پہلے دبئی میں کام کیا تھا، 1 سال 8 مہینہ ہو گیا۔ ادھر سے میں آنے کے ٹائم میں APS اسکول میں اتنا اچھا اسکول ہے بولے گا تو بہت اچھا ہے، لیکن ادھر فیسلٹیز بھی APS اسکول کا بہت اچھا ہے، اور ہم لوگ کا ٹوائلٹ روم سبھی کا، اور پانی کا گرم پانی سے ٹھنڈا پانی سے گرم پانی ہے، پھر اور ادھر کا اسٹاف بھی بہت اچھا ہے۔ 182 آدمی ہم لوگ آیا ادھر دبئی سے آیا ہے، اس میں سے ہم لوگ 2 آدمی ہے ہندو لڑکا لوگ، اور باقی پورا مسلم سے بھائی ہے۔ اسٹاف بھی اچھے، اپنا رومینس لوگ بھی بہت اچھے، ہم لوگ ابھی 9 آدمی ہے، اس میں سے میں ایک ہی ہندو ہے، ہم لوگ ساتھ میں رہتے ہیں، کچھ پرابلم نہیں ہے، سبھی کھانا پینے کے لیے سبھی اچھا ہے، بہت APS اسکول بھی بہت مدد کی ہے ہم لوگ کے لیے۔ ہم لوگ روم سے کلیننگ ہے، سبھی کا روم بھی کلیننگ، میرا روم ایک نہیں بولے گا، سبھی کا روم بھی کلیننگ کرتا ہے ڈیلی، بہت خوش ہے، کچھ ٹینشن بھی نہیں ہے۔ علماء کی سرپرستی میں ان کوارنٹین میں موجود لوگوں کے لیے وعظ و نصاحہ کا بھی انتظام کیا گیا۔ کل ملا کر ان انتظامات پر نہ صرف انہوں نے اپنی خوشیوں کا اظہار کیا، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ یہاں کے انتظامات کو لاجواب بھی قرار دیا۔ خود ایک شخص نے اس بات کا بھی اعتراف کیا کہ پہلے جب انہیں بتایا گیا کہ APS میں ان کو کوارنٹین کیا جائے گا تو انہوں نے یہاں سے دوسری جگہ شفٹ ہونے کا بھی ارادہ کر لیا تھا۔ जित्ता आम्ही दुबईतून बाहेर पडले आमकां कल्लेका वचलान अर्दी मानचे कोला पॅराडायज आनी अर्दी मानचे तकरीबन 100 मानचे APS रावचे उलोवन जित्ता म्हजे खूब दिला तो खयाल येले की APS दा सिस्टम का जातलो का तेंची फॅसिलिटी जातली मे का बोलता हकीकत सावन बोलते वाडे की म्हाका बिलकुल इत्मीनान नव्हती हिंगा मी खूद कोणाचो वास्ता लावन कोणाकडे वतलो होतो जित्ता हिंगा आयलो मी अल्हम्दुलिल्लाह हिंगाची फॅसिलिटीज पळयलो की हाका पयलींच आयला मी जरा तकलीफो जाली काका उचलान हिटराची जरा तकलीफ होती करंटाचो प्रॉब्लेम होतो आणि जेटलो आमकां उणे पाण्याची जरूरत काय होती ते आमकां पयलीं दिसा मिळू शकल ना तेजे मागीर आमकां बाकी 14 दीस हे राखून आमी जाले आमकां घरेकूच तेटली इत्मीनान जालें आमी तेटलें आमकां हिंगा इत्मीनान जालें अल्हम्दुलिल्लाह आमी वाकई जर APS आनी तेंचे जिम्मेदार खास इलियास मोल्लाचे आमी बरी ममनून मशकूर होडे की काका उचलान तेणें आमकां हिंगा येवचो मौका दिले अल्हम्दुलिल्लाह आमी नेक्स्ट वचून गाडी म्हणजे सांगूंक सोदता की हिंगाची काका फॅसिलिटी आमकां मेळ्ळी अल्हम्दुलिल्लाह आमी तेजी बली शुक्रगुजार वाटे।
یہ ہے کہ یہاں پر جو لوگ تھے دبئی میں سے لوٹے ہوئے جو مسافر یہاں پر مقیم تھے، انہوں نے بھی یہاں کے قاعدے اور یہاں کے اصول اور ضوابط کے تعلق سے جو بھی چیزیں ہم لوگوں نے ان کے سامنے رکھی، یہاں کے انتظام وغیرہ کے تعلق سے انہوں نے بھی اس پر مکمل عمل کرتے ہوئے انہوں نے بھرپور ہماری جو ہے تعاون کیا۔ اب 14 دنوں کے کوارنٹین کی مدت ختم ہو چکی ہے اور آج یہ لوگ اپنے گھروں کو روانہ ہو چکے ہیں، لیکن جاتے جاتے وہ اپنی یادگار لمحات بھی ساتھ لیتے جا رہے ہیں اور امید کیے جا رہے ہیں کہ یہاں انجام پانے والے اعمال کی یہ زندگی بھر پابندی کریں گے اور اپنی دنیا کے ساتھ ساتھ اپنی آخرت کو بھی سنوارنے کی کوشش کریں گے اور اپنے ملی اور قومی اداروں کے ساتھ اس طرح جڑے رہیں گے۔ 5 وقت کا نماز کے لیے سب لوگ ٹائم پہ آ رہے، جماعت کے ساتھ میں بھی نماز پڑھ رہے اور امام بھی ہے، وہ بھی بہت اچھا لگ رہا ہے۔ ادھر کا ٹائم ہم لوگ ایک دن کیسے جا رہے وہ پتہ بھی نہیں چل رہا ہم لوگ کو، الحمدللہ بہت شکریہ۔ یاری گاوات راؤن کو ہمیں بٹکلے اسے کرنا بھی الحمدللہ ہم کہیں گے فیملی اصلہ پر ہمیں ایک واٹے ہم ملون جلون یہاں تو کوئی ایک پیغام ملا کا پتلان ہمیں گرے اصول کو جماعت سرین نماز 5 وقت نماز کرتے لے۔